पे दुकान पे कौन बैठेगा हैं? नमाज पता है आखिरत और दुनिया सवार देगी, यकीन नहीं है। इसी तरह हम मानते हैं कि मुसलमान की तरक्की कुरान पर अमल करने में है, मगर ना कुरान खुद पढ़ते हैं ना अपने बच्चों को पढ़ाते हैं। हम मानते हैं कि अल्लाह पाक दुआएं कबूल फरमाता है, मगर बेयकीनी है। अब बोल तो दुआ मांगते नहीं है, और मांगते हैं तो यकीन ही नहीं होता। अब यकीन करें, उलमा ने लिखा है कि जो बंदा बगैर यकीन के साथ दुआ मांगता है ना, उसकी दुआ कबूल ही नहीं होती है। यानी मिसाल देता हूं, आप बीमार हैं या परेशान हैं या कोई मुश्किल में है, दुआ करते हुए ये ख्याल आ रहा है यार मसला हल होना तो नहीं है, चलो फिर भी मांग लेते हैं। उलमा कहते हैं हल ही नहीं होना है, तुम्हें रब पर ही भरोसा नहीं है, हैं? अब मिसाल देता हूं इसको एक बिला तमसील, आपका कोई मुलाजिम है, उसको पैसों की जरूरत है और वो आपके पास आके कहता है साहब 5,000 रुपए की जरूरत है, मुझे लगता तो नहीं आप देंगे, चलें फिर भी आपसे मांग ही लेता हूं। आप बताएं आप उसको पैसे देंगे या डांट देंगे कि जब तुम्हें मुझ पर यकीन ही नहीं है तो आए क्यों मेरे पास, मुझे लगता तो नहीं आप मेरी मदद करेंगे, चले फिर भी आपसे कह देता हूं मेरी मदद। पहले ही आपने उस बंदे को नाराज कर दिया ना। हम कहते नहीं है, मगर हमारी बेयकीनी ये कह रही होती है और अल्लाह से दुआ कर रहे हो कि अल्लाह मुझे उम्मीद तो नहीं तू देगा, फिर भी मैं मांग रहा हूं। तौबा तौबा तौबा। यकीन पता है कैसे काम करवाता है? एक बड़ा प्यारा वाकया है। एक गांव में बारिश नहीं हो रही और लोग प्यासे मर रहे थे, कई साल हो गए बारिश नहीं हो रही। आखिरकार गांव वालों ने प्लान किया कि सारे गांव वाले जमा होते हैं और मिलकर दुआ करते हैं, नमाज इस्तिस्का, और उसका एक पूरा तरीका है दुआ का। एक कतरा बारिश का नहीं पड़ रहा था, मवेशी भी प्यासे, लोग भी प्यासे, कुएं भी सूख गए थे। अब जब ग्राउंड में लोग जमा हुए ना, तो एक नौजवान हाथ में छतरी लेकर आया। लोग उसका मजाक उड़ाने लगे, अरे अल्लाह के बंदे सालों हो गए बारिश नहीं हुई है, तुम छतरी लेकर आए हो? तो कहता मांगने किससे आया हूं, उस रब ने बारिश तो देनी है, वापसी क्या भीगता हुआ जाऊंगा? और उलमा कहते हैं जब दुआ शुरू होती है तो इतनी बारिश होती है कि पूरा गांव भीगता जाता है, वो नौजवान छतरी के साए में जा रहा है। फरमाइए उस नौजवान का यकीन था जिसकी वजह से ये बारिश हुई। काश ये बात समझ आ जाए। अरे रब पर भरोसा नहीं करोगे तो किस पर भरोसा करोगे? हैं? अपने दीन पर, अल्लाह रसूल के फरमान पर ही हमें भरोसा नहीं है। गौर कीजिए, ये यकीन ले आओ वापस, जिंदगी में मौज आ जाएगा, जिंदगी इतनी पुरसुकून हो जानी है। अगर अल्लाह के फैसलों पर यकीन आ जाए, अल्लाह की अताओं पर यकीन हो जाए, आखिरत के वादों पर यकीन हो जाए, नबी पाक की हदीसों पर यकीन हो जाए। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह का कैसा यकीन था। एक बार गालिबन अपनी वालदा के साथ हज पर जा रहे थे। उस जमाने में पानी के शिप जाते थे, इतना जबरदस्त रफ सी हो गया, तूफान आ गया, लोग डर गए, कलमे पढ़ने लगे, यहां तक कि लोगों ने कफन निकाल लिए कि चलो कफन पहन ले, डूबने वाला है जहाज। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुफ्ती हैं, ठीक है ना, इतने बड़े मुफ्ती होते हुए ना आपने भी वालदा को कहा मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ जहाज नहीं डूबेगा। हैं? थोड़ी देर हुई तो ऐसा ही हुआ, जहाज को काम डाउन हो गया, सब खैर से पहुंच गया। तो माँ ने कहा बेटा इतनी बड़ी कसम कैसे खा ली तुमने? कहा मैंने नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान सुना है, जो कश्ती में बैठकर ये दुआ पढ़ ले, बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्ना रब्बी लगफूरुर रहीम, वो कश्ती नहीं डूबेगी। मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ कि मेरे नबी ने फरमाया ना, वो यकीन था। हम कितनी बार दुआ पढ़ते हैं, मगर दुआ पढ़ के भी कहते हैं पता नहीं हो कबूल होगी नहीं होगी, पढ़ लेते हैं। ये वाली चीज निकाल दें। वजीफे हमारे क्यों नहीं लगते? लोग कहते हैं वजीफा पढ़ रहा हूं मसला नहीं हो रहा, तावीज लिया फिर भी मसला। तावीज पहनते वक्त भी ख्याल ही होता है चलो यार पहन लेते हैं, पता नहीं होना है नहीं हो, तो कुछ नहीं होना। वजीफा पढ़ लें और कह रहे पता नहीं हो, पहले यकीन लाएं। अच्छा डॉक्टर भी यही कहते हैं, ये सिर्फ आप ये वज़ाइफ और इन चीजों में नहीं, आप अगर डॉक्टर पर भी यकीन ना रखें ना कि यार इसकी दवाई पता नहीं काम करती है नहीं करती, क्योंकि बहुत सारी चीजों के पीछे यकीन, विल पावर। बड़ा खूबसूरत जुमला मैंने किताब में पढ़ा था कि जो लोग कहते हैं ये हो जाएगा, हैं उनसे हो जाता है, जो लोग कहते हैं ये नहीं होगा उनसे नहीं होगा। काश ये बात समझ आ जाए आपको, हैं हो जाएगा, आप कर लोगे। बड़े बड़े काम लोग कर जाते हैं, मैं कर लूंगा इंशाल्लाह, पता नहीं होगा नहीं होगा, ट्राई कर लेता हूं, पहले ही समझ लो नहीं होगा। अंदर हौसला तो लाए ना, यकीन तो लाए। अगर रब पर ही भरोसा नहीं होगा तो हम किधर जाएंगे? अब जरा सुनिएगा, अमीर अहले सुन्नत एक बड़ा प्यारा वाकया अपने रिसाले में लिखा कि एक डाकुओं का गिरोह जो था डकैती के लिए एक जगह पहुंचा, तो वहां खजूर के 3 दरख्त थे। एक दरख्त खुश्क था, यानी उसमें फल नहीं लगे हुए थे, दूसरा दरख्त फलदार था। तो डाकुओं का सरदार ने देखा कि एक चिड़िया जो है वो फलदार दरख्त से उड़ती है, खुश्क दरख्त पर जाती है, वापस फलदार दरख्त पे आती है, फिर खुश्क दरख्त पर जाती है। तो उसने कहा चक्कर लगाई जा रही है, कोई माजरा है। तो उसने गौर से देखा तो क्या देखा कि वो चिड़िया जो है वो फलदार दरख्त से जो है वो खजूर लेती है, और जब खुश्क दरख्त पर जाती है तो वहां एक अंधा सांप मुंह खोले बैठा है। वो चिड़िया जाकर उसके मुंह में खजूर डाल के आती है, फिर दोबारा जाती है खजूर लाकर फिर उस सांप के मुंह में डालती है। वो जब डाकुओं ने देखा तो हैरान हो गया, रोने लग गया कि अल्लाह पाक ये वो जानवर है सांप जिसको मारने का हुक्म तेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने दिया है, क्योंकि मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाता है। मगर तूने जब इसकी आंखें ली तो इसके रिस्क का इंतजाम कर दिया और एक चिड़िया की ड्यूटी लगा दी कि वो जाकर इसको खाना पहुंचाए। तो मैं तो अशरफुल मखलूकात हूं,
میں تیرے بندوں کو لوٹ رہا ہوں، اے اللہ تو میری توبہ قبول فرما، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ یہ رونے لگا، اب یہ سوچ رہا ہے، سبحان اللہ۔ تو اللہ اکبر، غیب سے آواز آئی کہ اے فلاں میری توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ ڈاکو کہتا ہے یا اللہ میں نے توبہ کی۔ پھر غیب سے آواز آئی ہم نے تیری توبہ قبول کر لی۔ اچھا جب اس نے توبہ کی تو اس کے سارے ساتھی سن رہے تھے کہ سردار آپ نے توبہ کی، ہم نے بھی توبہ کی۔ کہا سوچو تو صحیح، ہم ڈکیتی کر رہے ہیں، ہم چوری کر رہے ہیں، رب جب اس اندھے سانپ کو روزی دے گا تو ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ ہم اللہ کی قدرت پر یقین کیوں نہ رکھیں؟ سب نے توبہ کر لی۔ اب جب توبہ کر لی تو انہوں نے کہا کہ اب ایسا کرتے ہیں کہ حج کو چلتے ہیں۔ سارا قافلہ بنا کر ڈاکوؤں کا قافلہ توبہ کر کے چلا حج کرنے۔ جب مکہ پاک کے قریب پہنچے نا تو وہاں ایک نابینا بڑھیا تھی، وہ ہر قافلے والے سے اس ڈاکوؤں کے سردار کا نام لے کے پوچھتی تھی۔ وہ بندہ آیا تو ڈاکوؤں کا جب قافلہ ہے تو کہا میں ہی تو وہ ہوں، تو کہا یہ میرے کپڑے تمہارے لیے ہیں۔ بولا آپ مجھے کپڑے کیوں دے رہی ہیں؟ کہا میرا ایک بیٹا تھا اور وہ بیٹا جو ہے اس کے کچھ دن پہلے، بڑا نیک بیٹا تھا میرے، کچھ دن پہلے اس بیٹے کا انتقال ہوا ہے، یہ اسی کے کپڑے ہیں۔ 3 دن سے مسلسل نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام میرے خواب میں تشریف لا رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ اس نام کا بندہ آئے گا، اس کو یہ کپڑے دے دینا۔ ہائے ہائے، ذرا سوچو تو صحیح، جب رب توبہ قبول کرتا ہے تو مرتبے کیسے بڑھا دے ہیں۔ کاش یہ بات سمجھ آ جائے۔ اللہ سے بندہ جب دوستی کر لیتا ہے نا، اللہ پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے، بلکہ اللہ راضی ہو جائے تو گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ مگر کیسے اس ڈاکو کو توبہ نصیب ہوئی؟ یقین۔ کاش حرام کمانے والا، سود کا کام کرنے والا، کاش رشوت لینے والا، ڈاکہ ڈالنے والا، چوری کرنے والا یہ سوچے کہ میں کیوں کر رہا ہوں، ملاوٹ کرنے والا سوچے اللہ پر بھروسہ تو رکھو یار، رب نے میرا نصیب لکھا ہوا، جو میرے نصیب میں ہے مجھے مل کر رہے گا۔ کاش یہ بات سمجھ آ جائے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے پہلے خلیفہ، جب آپ نے یہ آیت پڑھی نا قرآن پاک میں، اللہ ارشاد فرماتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اللہ فرماتا ہے اور زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ کے ذمہ کرم پر نہ ہو۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ آیت پڑھ لی خدا کی قسم میں نے روزی کی فکر کرنا چھوڑ دی، کہ جب اللہ نے ہر کسی کا رزق اپنے ذمے پہ لے لیا تو مجھے کس بات کی ٹینشن ہے۔ کاش ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے کہ ہمیں اب ذرا غور کریں۔ ابھی یہ اجتماع ختم ہوگا، اگر میں آپ سب کو کہوں کہ بتائیں آپ کے لیے کیا دعا کروانی ہے تو تقریباً 70-80% لوگوں نے پتا کیا کہنا ہے، حضور روزی میں برکت کی دعا کر دیں، کاروبار میں برکت کی دعا کر دیں، نوکری نہیں لگ رہی اس کی دعا کر دیں۔ میں نہیں کہتا یہ دعا نہیں کرنی چاہیے، اللہ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ لیکن کوئی تو کہے کہ میری ایمان پر موت کے لیے دعا کر دیں، میری قبر جنت کا باغ بن جائے اس کے لیے دعا کر دیں، میں آخرت میں جاؤں تو اللہ مجھ سے راضی ہو جائے اس کے لیے دعا کر دیں۔ فرق دیکھیں، میری اور آپ کی ٹینشن کیا ہے؟ دنیا، روزی، مال، حالانکہ اس کا وعدہ ہے، دانے دانے پر لکھا ہے کھانے والے کا نام، مجھے مل کر رہے گا، مگر اللہ نے مغفرت کا وعدہ نہیں کیا۔ اس کی دعا کہاں ہے؟ اس کی ٹینشن کیوں نہیں ہے؟ ایسے کئی لوگ مجھے بھی ملے، آپ کو بھی ملے ہوں گے، یار رات کو نیند نہیں آ رہی، کیوں؟ بس یار کاروبار کی ٹینشن بہت ہے۔ کبھی زندگی میں ایک رات میری اور آپ کی ایسی گزری اس ٹینشن میں نیند نہ آئی ہو کہ قبر میں جاؤں گا تو قبر جنت کا باغ بنے گی یا دوزخ کا، کلمے والی موت ملے گی کہ نہیں، جنت میں جاؤں گا یا دوزخ میں جاؤں گا؟ میزان عمل پر جب اعمال تولے جائیں گے گناہ کا پلڑا بھاری ہوگا یا نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا؟ یار آج جون جولائی کی گرمی، ہیٹ اسٹروک کی باتیں ہو رہی ہیں، 50 ڈگری میں حال برا ہو گیا، سورج 1 میل پر جب ہوگا اور لوگوں کی پیاس زبان سے باہر زبانیں آئیں گی، مجھے جام کوثر نہ ملا تو میرا کیا بنے گا؟ کبھی اس کی ٹینشن، اس کا وعدہ نہیں ہے یہ اللہ سے دعا کرنی ہے، اس کے لیے کوشش کرنی ہے۔ ساری زندگی ایک ہی ٹینشن، چھوٹا گھر ہے تو بڑا کرنا ہے، کاروبار کو وسیع کرنا ہے، اور آمدنی، اور میں نہیں کہتا دعا نہ کریں، کوشش نہ کریں، خدا نہ خواستہ اس کا کوئی یہ مطلب ڈالے کہ چلو بھائی اب تو اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا تو اب کوئی کام کاج نہیں کرنا۔ نہیں، دنیا عالم اسباب ہے، اسباب کا کشکول لے کر بارگاہ الہی میں جانا ہے اور توکل والے انداز میں دعا کرنی ہے تو اپنی رحمت کے سمندر سے ہمارے اسباب کے کشکول میں وہ ہماری روزی عطا فرمائے گا۔ اسباب اختیار ضرور کرنے، مگر اسی فکر میں زندگی تو برباد نہ کر دینا کہ سارا صبح سے لے کر شام تک ایک ہی ٹینشن۔ بھروسہ رکھے رب پر، یقین رکھے رب پر۔ آج حال یہ ہے بچہ پیدا ہو جائے تو ٹینشن، او ہو اب میرا بچہ ہو گیا، اس کی آگے پرورش میں کیسے کروں گا، اس کی تعلیم کا کیا ہوگا، اور خاص طور پہ بچی پیدا ہو جائے تو ایسے بدبخت لوگ ہیں کہ اب جناب بیوی کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، خاندان میں جھگڑے ہو رہے ہیں بچی کی پیدائش پر کہ اب اس کی شادی کیسے ہوگی، یہ تو بوجھ آ گئی ہے، معاذ اللہ۔ سمجھ نہیں آتی کہ جس رب نے بچی دی ہے انشاءاللہ رزق بھی وہی دے گا، اسباب بھی وہی دے گا۔ ارے جب اس نے مجھے پالا ہے وہ اس کو بھی پالے گا۔ کیا خوبصورت بات علماء نے لکھی، جو رب ہاتھی کو من اور چونٹی کو کن دے سکتا ہے وہ مجھے بھی میرا رزق عطا فرمائے۔ آپ ذرا سوچے تو صحیح، کس کو رزق دیتا ہے؟ حدیث پاک کا مضمون ہے تم اللہ پر بھروسہ کرو، جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے وہ تمہیں ایسے روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے۔
پرندوں کو سمجھتے کتنی کیسے روزی ملتی ہے؟ کبھی گھونسلے دیکھے پرندوں کے؟ اچھا پہلے تو یہ نہیں پتا کراچی والوں کو تو پرندے دیکھنے کو نہیں ملتے. ہم نے درخت کاٹ کے پورا شہری کانکریٹ کا جنگل بنا دیا. ورنہ یہ پوچھے بزرگوں سے، ہم بھی چھوٹے تھے تتلیاں